जस्टिस शौकत सिद्दीकी साहब हमारे साथ मौजूद हैं। बहुत शुक्रिया, थैंक यू वेरी मच सर, आपने वक्त दिया है। आप विंडिकेट हो गई आपकी पोजीशन, जो आपके इल्ज़ामात थे वो हम यही कहेंगे कि वो दुरुस्त साबित हुए, आपको रिस्टोर किया गया और उसके बाद, लेकिन एट द वेरी सेम टाइम जिन पर आपने इल्ज़ामात लगाए थे उनके खिलाफ वाला कोई मामला नहीं हुआ। अब यहाँ पे सूरत हाल ये है कि ये जो 6 जज साहिबान इल्ज़ाम लगा रहे हैं वो साथ ही लिख भी रहे हैं, वो कह रहे हैं कि इट इज़ अनक्लियर, किस तरह से हो सकता है, हम इल्ज़ाम लगा रहे हैं, उसको उसकी बाबत कुछ ना कुछ तो उनके पास सबूत होंगे, लेकिन वो किस तरह से साबित हों। बिल्कुल उसी तरह का केस है। अगर जब आपने इल्ज़ामात लगाए थे आप पर, तो खैर मिसकॉन्डक्ट का और दूसरे मामला चल गए, लेकिन सुना जाता आपको, तो वो आप प्रूव कर सकते थे इल्ज़ामात सर? जी, मैं बिल्कुल प्रूव कर सकता था और आज भी प्रूव कर सकता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मेरा तो कंसिस्टेंट ये एक स्टांस रहा है और थ्रू आउट दी प्रोसीडिंग्स बिफोर सुप्रीम कोर्ट भी कि आप उनको बुलाएं और उनको कन्फ्रंट करें इस सारी चीज़ के साथ। और फिर अभी जिस तरह सुप्रीम कोर्ट ने ये किया कि उनको नोटिस किए और उन्होंने उन एलिगेशन से डिनाई किया, तो इस पर सुप्रीम कोर्ट ने कहा, तो इस तरह की इवेंचुअलिटी में तो सुप्रीम जुडिशल काउंसिल के ऊपर ये और भी लाजिम था कि वो इस मामले की इंक्वायरी करती और उसके बाद कोई भी अपनी रिकमेंडेशंस देती। लेकिन जाहिर है उस वक्त चूंकि एक पेज था, बहुत से लोगों के दरमियान हमांगी थी, तो इसलिए वो तो वक्त नहीं हुआ और मुझे मेरे ओहदे से बगैर किसी इंक्वायरी के और विदाउट ड्यू प्रोसेस और जो बेसिक्स होती हैं किसी भी ट्रायल की, इवन मार्शल लॉ के दौर की भी जो बेसिक्स होती हैं, उसको भी डिनाई करते हुए मुझे हटा दिया गया। तो खैर लेकिन शौकत सिद्दीकी साहब, फर्ज कीजिए कि अगर आपको बुला लिया जाता, जैसे आपने कहा कि आप यू आर इन अ पोजीशन टू प्रूव दैट, तो वो फैज़ हमीद साहब ने आपको जो मुलाकात की, जो आपके इल्ज़ामात थे, उन्होंने कहा कि ये वाला बेंच बनवा दें या वो कर दें, तो उसकी कोई फुटेज थी आपके पास, कोई ऑडियो कॉल्स उनकी थी जिससे ये प्रूव करना था? देखिए, ये मेरी एक प्रिविलेज चीज़ है। मैं उस वक्त तक इस चीज़ को बिल्कुल नहीं किसी भी जगह कहना चाहता जब तक इस हवाले से कोई बाकायदा एक इंक्वायरी नहीं होती और एविडेंस रिसीव नहीं की जाती। ठीक है, अच्छा, अब मैं कमिंग टू दी, अब चूंकि ये समझ लें कि ये लेटर भी जो है ये उसी की कंटिन्यूएशन में है और ये काम जिसको लीगल ज़बान में कहते हैं कि एक रिकरिंग कॉज ऑफ एक्शन है, जो पहले मुझे हासिल था, अब इन 6 जज साहिबान को हासिल। बुनियादी चीज ये है कि इन इल्जामात की तहकीकात का होना मेरी दफा नहीं हुई, उसका बहुत नुकसान हुआ। और अब अगर उस वक्त ये सब कुछ कर लिया जाता तो भले मैं गलत साबित होता, ठीक है, वो एक चीज तय हो जाता लॉ के, ये जी आइंदा से ये लॉ होगा। लेकिन अगर मेरे इल्जामात साबित हो जाते तो फिर जाहिर है जो जिम्मेदारान थे उनके हवाले से भी कोई ना कोई एक्शन लेना पड़ना था। लेकिन मैं अपने इन साथी जजों की कैफियत को समझ सकता हूँ, ये जिस ट्रॉमा से गुजर रहे हैं। मैं और मेरी फैमिली तकरीबन 6.25 साल उस कैफियत से गुजरे हैं, हमें बेहतर अंदाजा है। और किस तरह आपकी सिद्दीकी साहब, ये ट्रॉमा जो आप कह रहे हैं, आप समझ सकते हैं उस बात को, और जाहिर है कि हम लोग उस तरह से नहीं समझ सकते, उस पोजीशन में, आपके शूज में हम नहीं आ सकते, जज साहिबान के, आम आवाम भी नहीं आ सकते। ये बताइएगा कि क्या ये ट्रॉमा डबल नहीं हो जाएगा अगर वजीर कानून कैबिनेट का हिस्सा है, वो जाहिर है, और उनकी सजेशंस बड़ी मैटर करेंगी TORs बनाने के अंदर, वो अगर ये बात कर रहे हो कि ये भी हमने देखना है कि इल्जाम ठीक है, तो क्या होगा? ये अपनी जगह पे, साथ वो एक जिसको कहते हैं ना, एक मास्क थ्रेट है बीच में कि अगर साबित ठीक ना कर सके ये अपने लगाए हुए इल्जाम, तो फिर क्या करना है? यानी कि एक तरफ तो ये है कि अपेरेंटली उनको धमकियां मिली हैं, वो अंडर प्रेशर हैं और वो एक ट्रॉमा से गुजर रहे होंगे, साथ ही आप उनको ये कहते हैं कि आप साबित ना कर सके तो फिर भी हमने देखना है कि आपके खिलाफ क्या करना है, आपकी जो है ना वो रगड़ा लगाना है आपको। ये डबल नहीं हो जाएगा ट्रॉमा? मेरा ख्याल है कि ये कमेंट टोटली अननेसेसरी थे, ये कमेंट नहीं आना चाहिए था। और बात तो ये है कि कॉन्सिक्वेंसेस जो है ना, कोई भी फाइंडिंग किसी भी इंक्वायरी के जब भी होती है और उसकी जो फाइंडिंग होती है तो कॉन्सिक्वेंसेस फॉलो करते हैं। ठीक है, अब उसमें जरूरी नहीं है कि आप उसके बाद उनके खिलाफ मिसकंडक्ट को कर लें, उनकी एक बोनाफाइड इंटेंट भी हो सकती है। देखें, पहले इससे पहले तो होता ये रहा, मेरे वाले केस से पहले हमेशा ये होता रहा सुप्रीम कोर्ट की तरफ से कि सिक्योरिटी ऑफ जो किसी भी जज की टेन्योर है उसको इम्पोर्टेंस रही है।
اب تو سیکیورٹی آف پرسن بھی جو ہے ساتھ انوالو ہو گیا ہے، تو اس لیے یہ مزید سے ضروری ہو گیا ہے کہ اس حوالے سے انکوائری کی جائے. اور میں یہ سمجھتا ہوں ذاتی طور پر یہ جو ابھی جو سٹیپ لیا گیا ہے اس کے آؤٹ کم کا ویٹ کرنا چاہیے، اور ٹی او آرز اور اس کی جو بھی نامینیشن ہے کمیشن کی اس کا ویٹ کر کے اس کے بعد کوئی رد عمل دینا چاہیے. آپ اگر فار دا فرسٹ ٹائم اگر ایک کوئی انکوائری ہونے ہی لگی ہے کسی معاملے پر تو اس کو آپ کہیں کہ ہم انکوائری اس طرح ہونے ہی نہیں دیں گے اور اپنی مرضی کریں گے. اور دوسرا میں یہ بھی سمجھتا ہوں کہ سیاسی جماعتوں کو چاہیے کہ وہ ان جج صاحبان کے فور یا اگینسٹ کھڑے ہو کر ان کو متنازع نہ بنائیں، ان کو امپارشل رہنے دیں. انہوں نے اپنی ایک کنسرنز شو کی ہیں، وہ کسی اس کو پولیٹیکل جو ہے نا وہ مائلیج کے لیے مجھے استعمال. یاد ہے جسٹس صاحب آپ کا جب یہ سب معاملہ تھا ایک ریفرنس آپ کے خلاف بھی آ گیا تھا، وہ اف آئی ایم ناٹ رانگ وہ گھر کی تزئین و آرائش کا تھا کہ پتہ نہیں کیا یہاں پہ رینوویشن کی ہے، ہاں جی پتہ نہیں کتنے کروڑ خرچ کر دی، کیا معاملہ ہوا تھا. تو وہ ظاہر ہے کہ آج ہمیں نظر آتا ہے کہ وہ میلا فائڈی تھا. اور یہاں پہ بھی ایک بات مطلب وی لائک اٹ اور ناٹ لیکن یہ معاملہ چلنا شروع ہو گیا آلریڈی. میں نے آئی ہیو لسن ٹو سیورل گورنمنٹ آفیشلز جو کہ کہہ رہے ہیں کہ ریفرنس یہاں پہ بھی آنے تھے جس سے پہلے ہی انہوں نے جج صاحبان نے جو ہے نا وہ اس طرح کا معاملہ کھڑا کر دیا. اور اگر اب آ جاتے ہیں تو پھر ہم کیا سمجھیں گے اگر کسی ایک جج کے خلاف، ایک کا تو نام بھی ویسے سامنے آ گیا کہ جناب ان کے خلاف ریفرنس تیار پڑا تو انہوں نے پہلے پریمپٹیو ایکشن لیا. میں نے ایک وقت میں 4 ریفرنس فیس کیے. ایک میں مجھے سرکاری گھر الاٹ ہوا، اس کی بہت ہی خستہ حالت تھی، اٹ واز ناٹ اے لیویبل ہاؤس. اس کو انہوں نے ٹھیک کر کے لیویبل بنایا. اس پر یہ میرے خلاف ایک ریفرنس دائر ہو گیا جی کہ انہوں نے چونکہ وہاں پر سیلنگ سے زیادہ خرچہ کیا سی ڈی اے نے تو یہ شاید انہوں نے کوئی چونے سفیدی کے پیسے کھا لیے ہوں گے، وہ ریفرنس تھا. پھر میں فیض آباد دھرنا کے حوالے سے میں کیس سن رہا تھا، میں نے اس پر کچھ آبزرویشنز دی. اچھا مجھے ان ریفرنسز میں بھی شو کاز نوٹس جاری ہو گیا. اور اس کے بعد یہ چوتھا ریفرنس تھا جو میرا تقریر کے حوالے سے 21 جولائی کو. تو جب دیکھیں لاسٹ منٹ تو سر ہمارے پاس یہ پھر اس کا مطلب ہے کہ پاسبلٹی تو ہے کہ یہاں پر بھی کچھ اسی طرح کا معاملہ شروع ہو جائے جیسا کہ آپ کے خلاف ہوا تھا جب آپ نے یہ سب کچھ کیا تو اس کے بعد جو ریفرنسز کا ایک سلسلہ. ہاں دیکھیں یہاں پر دیکھیں کوئی بھی چیز فیبریکیٹ کرنے کا جو ہمارے یہاں پہ ٹرینڈ ہے نا وہ بالکل ہر وقت موجود رہتا ہے. اگر آپ چاہیں تو ملک کے 2/3 اکثریت والے وزیر اعظم کے خلاف کر دیں، ایک موسٹ پاپولر پرائم منسٹر کے خلاف کر دیں، ایک موسٹ پاپولر لیڈر کے خلاف کر دیں، کسی بھی ایسے جج کے خلاف جو آپ کے خیال میں ان کے خیال میں ضرورت سے زیادہ انڈیپینڈنٹ ہے اور امپارشل ہے، اس کے خلاف کر دیں وہ اگر آپ کی بات نہیں سننا چاہتا. تو اسی لیے ان جج صاحبان نے تو یہی کہا ہے، میرے حوالے سے بھی یہ کہا ہے کہ وہ شوکت عزیز صدیقی کی طرح ریزولوٹ نہیں ہے، اس لیے وہ ایک گائیڈنس سیکھ کر رہے ہیں.